बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जो बड़ी खबर है, एक तो ये खबर आई कि रात को एक विफाकी वजीर, अब वो विफाकी वजीर जो शायद किसी का चहेता है, वो रात भेजा गया कि जनाब आप जाएं मौलाना फजलुर रहमान के पास और उनको मनाएं कि हम काजी साहब को रखना चाहते हैं। देखें, दुनिया में होता यह है कि जो मुनसफीन होते हैं या जो काजी होता है वो हुकूमत के लिए एक डरावना ख्वाब होता है, लेकिन पाकिस्तान का निज़ाम देखिए कि काजी किस किस्म का क्या कहना चाहिए स्टेचर है कि हुकूमत कहती है हमने काजी को नहीं जाने देना, कि ये दुनिया के वाहिद काजी होंगे जो हुकूमत कहती है हमें बस इस बंदे से इंसाफ चाहिए, ये बंदा इंसाफ करता है दुनिया में, वरना हुकूमतें जो है वो काजियों से जान छुड़वाती हैं और ये कहती हैं। अब जरा अगली बात आपको बता देना चाहता हूं कि इस सिलसिले में जो इस वक्त डेवलपमेंट ये है कि आज चूंकि ये तरमीम नहीं हो रही, और मैंने आपको बताया था कि कल इतवार को ऐवान में तरमीम पेश किए जाने का इम्कान है, और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बाद में बताते हैं, हुकूमत की पहले बात करते हैं। तो अरकान असम्बली जो हैं, उनके जो MNAs हैं, जो सेनेटर्स हैं, उन सबको ये कहा गया है कि आईनी तरमीम तक वो इस्लामाबाद से बाहर ना जाएं, और आज चूंकि उनको ये नहीं कहा गया था कि आपने हर सूरत इजलास में पेश होना ही होना है, तो इसलिए ख्याल ये था कि आज वो तरमीम नहीं आ रही। अब अगली बात यह है कि आज रात को शहबाज शरीफ जो है हुकूमत और इत्तेहादी जमात के जो अरकान पार्लियामेंट है उनको इशाया देंगे, जिसके बाद कल तरमीम पेश की जा सकती है, जिसमें मुख्तलिफ खबरें हैं, क्योंकि अभी तक तो ऐवान में तरमीम आई नहीं है ना, उस पर डिबेट तो हो ही नहीं सकती। कभी यह है कि जी 5 नाम आए, उसमें से एक हुकूमत लगा दिया करे चीफ जस्टिस, जो कि हुकूमत के जानिब से अदलिया में मुदाखलत है, ट्राइकॉटमी ऑफ पावर का जो उसूल है उसकी खिलाफ वर्जी है। सुप्रीम कोर्ट इस आईनी तरमीम को सस्टेन नहीं करेगी, लेकिन चूंकि ये जजेस की तादाद बढ़ा के उधर से भी काम करना चाहते हैं, उसके बाद अब उनके गैर सरकारी तर्जुमान बता रहे हैं कि जनाब देखिए वो तो एक नई आईनी अदालत कायम की जा रही है। ये भला क्या है? ये आप सुप्रीम कोर्ट के सामने एक और सुप्रीम कोर्ट खड़ी करके उसको बेवुकत कर रहे हैं। हालांकि इनको अक्ल होनी चाहिए, हुकूमतें आती जाती रहती हैं और आप इदारों को कमजोर नहीं करते, इदारों को मजबूत करते हैं। कल को ये धूप आप पे भी आएगी, ये साया आपके ऊपर जो मौजूद है ये ढल जाएगा, फिर आप ये जो कर रहे हैं इसके ऊपर पछताएंगे। और रही बात इमरान खान को फिक्स करने के चक्कर में आप रहेंगे, इमरान खान को अगर इतनी चीजों से वो फिक्स नहीं हुए अपनी गवर्नमेंट गिरने से, तो इन चीजों से भी इमरान खान को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये काजी साहब थे ना, और इमरान खान 8 फरवरी का इलेक्शन जीत गए, तो काजी साहब ने क्या कर लिया? बल्ले का निशान छीन के। ज्यादा से ज्यादा काजी साहब यही फैसिलिटेट कर सकते थे ना, कि काजी साहब वही फैसला करते जो शायद किसी के फायदा होता। वो फैसला हो गया, उन्होंने खुद से किया या उनसे करवाया गया, वो छोड़ देते हैं। लेकिन इमरान खान तो अपना जीत गए, तो काजी साहब के होने से क्या इमरान खान की मकबूलियत कम हो गई? नहीं हुई। क्या इमरान खान सियासी केस हार गए? नहीं हारे। तो कौन हारा? काजी साहब हारे। काजी साहब का जो बुत है जो तराशा गया था वो पाश हो गया। आज शायद खाकान अब्बासी साहब कहते हैं कि मैं भी आपका परिस्तार था और आपका एहतराम काफी कम हो गया है। और इमरान खान तो आज भी खबर सुनी दुनिया ने उसकी कि इमरान खान को डयाला जेल में वर्जिश का सामान दे दिया गया है, डंबल वगैरह। इमरान खान तो बिल्कुल तैयारी में है, उनको तो कोई मसला नहीं है। लेकिन अब इनकार जो हुआ है वो क्या है? अब से थोड़ी देर पहले इतलात ये है कि रात को विफाकी वजीर भेजा गया तो शायद बात नहीं बनी, लेकिन अब जो JUI के सरबराह है मौलाना फजलुर रहमान, उनसे शहबाज शरीफ की खुद मुलाकात हुई है। चूंकि रात को खाना भी है और कल गालिबन तरमीम आनी है, तो उस तरमीम के हवाले से तो अब इतलात ये है कि मौलाना फजलुर रहमान ने फिलहाल क्या कहते हैं कि इनकार किया। क्या उन्होंने इनकार किया? उनका हमारे पास आईनी मुसव्वदा है ही नहीं है, हमारे पास तरमीम है ही नहीं है, तो अगर वो हमारे सामने हो तो ही हम उसके ऊपर सोच विचार कर सकते हैं ना, तभी हमें पता चल सकता है कि क्या करना है क्या नहीं करना। और फिर उन्होंने कहा कि जो जजेस की मुद्दत मुलाजमत है या तादाद बढ़ाना है, हम उसके ऊपर साथ नहीं देंगे। अब देखना यह है कि मौलाना साहब जो है अपनी इस बात के ऊपर कायम रहते हैं कि नहीं रहते। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि मौलाना साहब ये कह रहे हैं लोगों को कि इस हुकूमत के साथ खड़े होने का मतलब ये है कि आप अवामी गैज़ो गज़ब को दावत देंगे, तो इस डूबती हुई कश्ती में तो कोई सवार नहीं होना चाहेगा। अब आते हैं तहरीक इंसाफ के हवाले से। तहरीक इंसाफ ने 2 सितंबर को अपनी पार्टी को हिदायत जारी कर दी हुई हैं कि कोई भी पार्टी मेंबर जो है किसी आईनी तरमीम के लिए वोट नहीं कर सकता।
اور اب ان کا سپریم کورٹ کے فیصلے اور آئین کی روشنی میں ان ہدایات پر عمل درآمد نہ کرنے والا رکن نہ صرف نااہل ہو جائے گا بلکہ اس کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا. زرتاج گل نے یہ وہاں پہ اعلان کر رکھا ہے. اب اس سلسلے میں جو غیر سرکاری ترجمان ہے وہ کہہ رہے ہیں جی پہلے کل تک بتا رہے جی ہم نے 5 لوگ توڑ لیے ہیں, اب بتا رہے ہیں جی ہم نے تحریک انصاف کے 8 لوگ توڑ لیے ہیں. آپ نے عمران خان کے کئی لوگ توڑے تھے, حکومت توڑی تھی, عمران خان اس سے ہار گیا, عمران خان نہیں ہارے گا. آپ آئینی ترمیم بھی کر لیں, آپ یہ سب کچھ کر لیں, عمران خان سیاسی طور پہ آپ سے شکست نہیں کھائے گا. اور رہی بات یہ عمران خان کل الیکشن میں آئیں گے, جیتیں گے, آئینی ترمیم تبدیل ہو جائے گی, اس میں کیا اتنا بڑا مسئلہ ہے, لیکن آپ عمران خان کا مقابلہ نہیں کر پا رہے اور آپ سے مقابلہ ہو نہیں پا رہا. اب اندازہ لگائیے کہ بیرسٹر گوہر یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب حکومت ایوان کو آگاہ کیے بغیر آئینی ترمیم پیش نہیں کر سکتی, اور اگر یہ کیا گیا تو یہ آئین کی خلاف ورزی ہوگی. لیکن اس پہ جو سب سے سنجیدہ سوال ہے وہ اٹھایا ہے فواد چودھری صاحب نے. وہ کہتے ہیں کہ جناب قاضی فائز عیسیٰ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا آپ کی نوکری اتنی عزیز ہے کہ آپ لوگوں کو اغوا کر کے اپنی مدت میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں؟ یہ میں اس کے اوپر بڑی تفصیل کے ساتھ پچھلی ویڈیو میں بات کر چکا ہوں. اب یہ ڈر بھی ہے, ایون آپ کو پتا ہے کہ پارلیمنٹ میں موبائل کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ جی پارلیمنٹ کی جو راہداریاں ہیں وہاں موبائل پہ ارکان سے گفتگو نہیں کی جائے گی. اور خاص کر وہ وجہ بنی جی جو تحریک انصاف کے ارکان قومی اسمبلی پروڈکشن آرڈر پہ لائے گئے ہیں, ان کی موبائل ویڈیوز بنائی گئی ہیں, تو اب جی پارلیمنٹ کی راہداریوں پر موبائل پر گفتگو کرنے والے جو صحافی ہیں ان کا موبائل فون ضبط کر لیا جائے گا. اس کے ساتھ جو ہے یہ کہا گیا جی یوٹیوبرز کے داخلے کی پابندی ہے, اور پارلیمانی رپورٹرز ایسوسی ایشن کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ نشاندہی کریں. بھائی یوٹیوبر بھی اتنا ہی صحافی ہو سکتا ہے. خاکسار ایک ورکنگ جرنلسٹ ہے اور کئی سال سے کئی اداروں کے ساتھ کام کر رہا ہوں, لیکن خاکسار یوٹیوبر بھی ہے اور بڑے فخر کے ساتھ یوٹیوبر ہے. تو کیا اب ہمیں یوٹیوبر کہہ کے کسی کو آپ تصدیق کریں گے؟ میں نہیں سمجھتا. مجھے آپ جرنلسٹ کہنا چاہتے ہیں بسم اللہ, مجھے آپ یوٹیوبر بھی کہنا چاہتے ہیں بسم اللہ, میں اون کرتا ہوں. اور اگر میں اس کے ذریعے لوگوں تک فیکٹس پہنچا سکتا ہوں, پہنچانے کی کاوش کرتا ہوں, لوگوں تک انفارمیشن پہنچتی ہے, ان کے پاس اویئرنیس ہوتی ہے, تو مجھے آپ 1000 بار یوٹیوبر کہیں گے تو میں تو بڑے خود اپنے پروفائل میں بھی لکھا ہوا ہے آپ پراؤڈ یوٹیوبر. اس میں کیا بات ہے, اس میں کون سی وہ پریشانی والی بات ہے؟ اچھا خیر, اس سے ہٹ کے یہ ایک تو چلے موبائل ضبط کر لیں گے, موبائل بیچ کے ملکی قرضہ اتار لیجئے, اور پھر آپ اس موبائل سے آپ کو ڈر کیا لگتا ہے؟ اب تحریک انصاف کے جلسے کو اجازت نہیں تھی ٹی وی کے اوپر دکھانے کے اوپر. اب افتخار شیرازی صاحب بتا رہے تھے کہ تحریک انصاف کے جلسے کو ناکام بنانے کے لیے حکومت نے 8.5 کروڑ روپے خرچ کیا ہے. افتخار شیرازی صاحب ڈان کے بیورو چیف ہیں اسلام آباد کے, وہ کہہ رہے تھے حکمت عملی یہ تھی کہ ایک تو لوگ ٹائم پہ پہنچے نا, جلسہ وقت پہ ختم نہ ہو, اور جناب ہم پی ٹی آئی پہ مقدمے کر سکے. جب آپ کی یہ صورتحال ہو تو آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو ہرا لیں گے؟ میرا نہیں خیال آپ یہ کر پائیں گے. اب آتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اوپر. ایک تو انسداد دہشت گردی عدالت کے جج طاہر عباس سپرا ہیں, انہوں نے شعیب شاہین کی ضمانت بعد گرفتاری منظور کرتے ہوئے ان کو فوری طور پہ رہا کرنے کا حکم دے دیا ہے. نمبر 1 خبر تو یہ ہے, اور نمبر 2 خبر یہ ہے کہ شیر افضل مروت کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے دبنگ فیصلہ دیا ہے, اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے شیر افضل مروت کو کسی بھی مقدمے میں بغیر اجازت گرفتار کرنے سے روک دیا ہے. عدالت نے سیکرٹری داخلہ, آئی جی اسلام آباد, آئی جی پنجاب, ایف آئی او کو نوٹس جاری کرتے ہوئے پیرا وائز کامنٹس جمع کرانے کا حکم دے دیا ہے, اور شیر افضل مروت کے خلاف مقدمات کی تفصیلات بھی طلب کر لی ہیں. جسٹس سمن رفعت امتیاز نے شیر افضل مروت کی درخواست پر تحریری حکم نامہ جاری کر دیا ہے. یعنی انہوں نے فل سٹاپ لگا دیا کہ بھائی یہ حرکت نہ کرنا. اب چلیں, شیر افضل مروت کو تو ریلیف مل گیا ہے, تحریک انصاف کے باقی لوگوں کو ملتا ہے یا نہیں ملتا یہ بھی آپ کو بتائیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.